वेलकम बैक जी। ब्रेक के बाद आपके साथ हैं सवालात का सिलसिला, वहीं से शुरू करेंगे जहां से बात हो रही थी। बट जब अगला सवाल मौसूल हुआ है, लगते हैं एक जड़ी बूटी हरमल कहलाती है, कुछ बीमारियों के इलाज के लिए इसकी धुनी तजवीज़ की जाती है। सवाल है कि क्या इसकी धुनी लेना जायज़ है? ये तो कोई हकीम साहब बेहतर बताएंगे, लेकिन शरई तरीका वो हम बताते हैं इंशाल्लाह कि जड़ी बूटी वाकई कोई इलाज है जी, तो फिर तो इस्तेमाल करने में कोई हर्ज नहीं है। अल्लाह की बनाई हुई बेहतरीन दुआ है तो फिर ले लें जी। बाकी दूनी के भी दो मकसद हो सकते हैं। तो दूनी जो है, जिस तरह हम वो स्टीम लेते हैं ना, ज़ुकाम वाले को स्टीम देते हैं जी, अगर तो ये जड़ी बूटी इसी तरह की कुछ स्टीम देने की चीज़ है तो बिल्कुल दूनी लेने में क्या हर्ज है। ऊद को आप देखेंगे, आप अल्लाह ताला आपको ले जाए जी उम्रे पर इंशाल्लाह सर, तो आप हरम जाएंगे तो वहाँ देखें कि वहाँ छोटे छोटे बच्चे ऊद लेकर अंगीठी के अंदर, तो वो आपके पास आते हैं, आप अपने कपड़ों को अंदर उसको दे लें, आप सूंघें, मज़े लें। तो अगर कोई इस तरह की हलाल जड़ी बूटी है और उसकी दूनी से कोई फ़ायदा हो सकता है तो बिल्कुल लेना जायज़ है, कोई हर्ज नहीं है। ठीक है। और अगर उससे कुछ जिन्नों की मदद, ये भी होता है, जिन्नों की मदद लेने के लिए भी मुख्तलिफ़ किस्म की दूनियाँ दी जाती हैं मरीज़ को। अगर कोई इस तरह का कोई तर्ज़ अमल हो तो उससे इज्तनाब करना चाहिए। और अगर वाकईतन वो जड़ी बूटी इलाज ही के लिए इस्तेमाल होती है और उसकी दूनी किसी मर्ज़ का इलाज मौजूद है तो शरन उसको सूंघने में लेने में कोई कबाहत नहीं है। ठीक है। आगे पूछा कि मेरा मिजाज अपनी सास से नहीं मिलता, मैं उनके साथ बैठना चाहती हूँ लेकिन मिजाज से डर कर उन्हें वक्त मैं नहीं दे पाती। मैं अपना वक्त दरूद पाक और ज़िक्र अस्कार में गुजार देती हूँ। क्या मेरा अपनी सास को वक्त ना देना मेरे लिए गुनाह का बायस है? बिल्कुल है। अच्छा, अल्लाहुल मुस्तान। दरूद शरीफ पढ़ना बहुत बड़ी सादत है जी, कोई शक नहीं है इसमें। अल्लाह का जिक्र करना ये भी मतलूब है, लेकिन बुज़ुर्गों की इज़्ज़त करना भी शरीयत के अंदर हुक्म है। वो डर रही है, वो कह रही मुझे नहीं डर रही। है। ये जो मजाज का बहाना है ना जी जी, ये कोई ऐसी चीज़ है जो बिल्ड इन है, ये तब्दील नहीं हो सकती और इसको आप बदल नहीं सकते और चेंज नहीं कर सकते, ऐसी कोई चीज़ है? ऐसा तो नहीं है, लेकिन मजाज को आप, अच्छा बिलफर्ज मैं अभी आपसे सवाल कर, जी जी, यही सास इस बहू की ज़रूरत हूँ तो फिर मजाज बदल जाएगा कि नहीं? ज़रूरत हो तो फिर तो मिजाज का कुछ भी हम हो। ज़िंदगी में कैसे कैसे लोगों को बर्दाश्त करने पर जब मजबूर होते हैं तो कैसी मोहब्बत निछावर करते हैं, हंस हंस के, मुस्कुरा के, क्योंकि मतलब है दिल भी नहीं कर रहा होता, दिल भी नहीं कर रहा होता, अंदर से हो सकता है गालियाँ दे रहा हो लेकिन है जफ्फियाँ डाल रहे होते हैं, मोहब्बत से मुंह चूम रहे होते हैं। सर मैंने देखा है, अपनी आँखों से ऐसा मंजर देखा है कि जिस शख्स को बिल्कुल भी मोहब्बत नहीं थी उसके मुंह में बिस्कुट डबो डबो के चाय में मुंह में डालते अल्लाहु अकबर। और चंद दिनों के बाद उनकी वो नफरत जो दिलों में थी वो बाहर सब लोगों ने देखी, हकीकत सामने आ गई। तो मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो मजाज है इसको तब्दील कर लेना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन बुज़ुर्गों की इज़्ज़त का हुक्म दिया है और आमना के लाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बुज़ुर्गों की मोहब्बत, खिदमत, एहतराम करने का हुक्म दिया है। तो उस हुक्म को भी पूरा करना ज़रूरी है जी। तो इन बुज़ुर्गों को टाइम देना ही तो सबसे बड़ी उनके साथ नेकी है, उसने सलूक है। अल्लाह ताला कहते हैं वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताअबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना। वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करना। वो वालिदैन आपके हैं या आपके मियाँ के हैं तो वालिदैन, तो इनकी खिदमत करनी है, इनका एहतराम करना है। और मजाज को तब्दील किया जा सकता है। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास एक बीबी आ गई, कहने लगी जी मैं अपने खामों से खुला लेना चाहती हूँ। वजह है जी मजाज नहीं मिले, मोहब्बत नहीं पैदा हुई, इतने साल हो गए शादी को, अंडरस्टैंडिंग नहीं हुई। तो अमीरुल मोमिनीन ने क्या जवाब दिया होगा? अमीरुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अल्लाह करोड़ हरामतें नाज़िल फरमाए, बड़े जान दीदा और बड़े मुदब्बर किस्म के सियासतदान थे। बल्कि दुनिया मानती है कि अगर एक उमर और आ जाता रज़ी अल्लाह अन्हु तो पूरी दुनिया में भी इस वक्त इस्लाम ही होता। अल्लाहु अकबर। तो उमर फारूक ने कहा था जब मुझे कोड़ा पकड़ाइएगा ज़रा मैं इसका मजाज ठीक करता हूँ। तो कहा बीबी मदीना मुनव्वरा में घूम के देखो कितने घर हैं जो मोहब्बत के साथ आबाद हैं और कितने हैं जो अंडरस्टैंडिंग के साथ आबाद हैं। बर्दाश्त करो, एक दूसरे को समझो, स्पेस दो, एहतराम करो, इज़्ज़त करो तो मामला ठीक हो जाएगा। तो इनको भी, इस बहन को भी, ये भी इबादत है बुज़ुर्गों का एहतराम
ان کے ساتھ حسن سلوک اللہ کا اور اس کے رسول کا حکم ہے. جب حکم سمجھ کر کریں گی تو آسان ہو جائے گا, مزاج بھی بن جائے گا. قریب ہو کر بیٹھیں تو صحیح, زندگی بھر کے تجربات ہیں ان کے پاس معلومات ہیں, لے لیں, شفقت لے لیں, کچھ بھی نہیں تو دعائیں ہی لے لیں. تو آپ ان کے پاس بیٹھیں, انشاءاللہ مزاج بھی اللہ ٹھیک کر دے گا. ٹھیک ہے جی, ہم اس بات کو یہیں پہ روک لیتے ہیں ورنہ بات آگے طول بھی پکڑ سکتی ہے. اور آپ کو پتہ ہے میرے کان میں ایسی شدید ایک آواز آئی, اور وہ آواز کن کی ہو سکتی ہے بھلا؟ وہ اشفاق صاحب کی آواز ہے. اشفاق صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ ایک لائیو کالر ہے ہمارے ساتھ, ان کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی شکریہ آپ نے کال کی, فرمائیے گا. مسئلہ یہ ہے کہ میری بچی کی شادی کا ہے, میں چاہیے کو دعا کر دیں, مفتی صاحب کا رشتہ کوئی اچھا آ جائے. ایک بچی کا تو ہو گیا ہے, بڑی بچی کا نہیں ہو رہا, چھوٹی بچی کا ہو گیا. اللہ تعالیٰ دعا آسانیاں کر کرے. دیں. اور دوسرا میں یہ پوچھنا چاہتی کہ فیملی میں لوگ اپنے نہیں کرتے, غیروں میں چلے جاتے ہیں. یہ کتنے ہی لوگ ویسے وہ ہیں کہ اپنی بچیاں چھوڑ کے لوگ غیروں میں جا رہے ہیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. جی ٹھیک ہے, شکریہ آپ کے کال کرنے کا. میں جواب لیتا ہوں جی. اور اشفاق صاحب آپ سے بڑی ہمدل سی گزارش ہے کہ والیوم تھوڑا کم کر لیں پلیز. یہ آواز میرے کان میں نہیں دماغ تک جا رہی ہے, آپ کی مہربانی. سر پلیز بولیے. پہلی تو انہوں نے کہا جی دعا کر دیں, تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں فرما دے, مشکل آسان فرما دے. آمین. تو مشکل کی وجہ انہوں نے خود بتا دی ہے جی کہ آپس میں خاندان میں رشتے لوگ کیوں نہیں کر رہے. دو وجہ ہیں. ایک تو وہی کہ باہمی محبت نہیں ہے, ہم ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے ہیں. جب اکٹھے بیٹھتے بھی ہیں تو ایک دوسرے کو تکلیف پہنچاتے ہیں, ایک دوسرے کا مذاق اڑاتے ہیں, ایک دوسرے پر طنز کرتے ہیں, غیبت اور چغلی کرتے ہیں. اس وجہ سے محبتیں ختم. بہن بھائی بھی ایک دوسرے سے رشتہ دینے اور لینے کے لیے تیار نہیں. اللہ اکبر. تو پھر بالآخر جائیں گے باہر, تو باہر اتنے مسائل ہیں, پھر وہ مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. پھر وہ بہن کہتے ہیں کوئی اچھا رشتہ آ جائے, تو باہر جائیں گے تو پھر وہ اچھا رشتہ ڈھونڈنا پڑتا ہے. دوسرا مخالف فریق بھی اچھا رشتہ کی تلاش میں ہوتا ہے, اور آپ بھی اچھے کی تلاش میں ہوتے ہیں, تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو سب سے پہلے تو آپس میں محبت بڑھائیں, پیار بڑھائیں, تو آپس میں رشتے کرنے کی کوشش کریں. اور وہ جو ڈاکٹر صاحبان کہتے ہیں نا جی آپس کے رشتے خاندان میں کرنے سے بیماریاں بڑھتی ہیں, تھوڑا سا اس کو بھی اگنور کر دیں تو اچھا ہے. کتنے خاندان ہیں جو آپس میں ہی رشتے کرتے ہیں اور بہترین اللہ کی رحمت اولاد پیدا ہوتی ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو مسئلہ پیدا ہونے پر آئے تو جو باہر رشتے کیے ہوتے ہیں اس میں بھی آ جاتا ہے. تو اس لیے اس سے پریشان نہ ہوں, تو آپس کی محبت بڑھے گی. یرحمک اللہ. جزاک اللہ خیر. آپس میں محبت ہو تو کون سا بھائی ہے جو اپنے بھائی کی بیٹی اپنی بھتیجی کا رشتہ نہیں لینا چاہتا, بھتیجے کو نہیں دینا چاہتا؟ سب کرتے ہیں, لیکن پہلی شرط ہے کہ آپ کلوز تو ہوں, قریب تو ہوں, محبت تو بڑھے. اور اگر نفرتیں آپ نے پالی ہوں پچھلے 20-25 سال سے, تو اچانک آپ کہیں جی چونکہ بچے جوان ہو گئے شادیاں کر لیں, پھر تو ممکن نہیں ہوتا ہے. تو پہلے آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ محبت بڑھائیں, قریب ہو جائیں, جو نفرتوں والی چیزیں وہ چھوڑ دیں, تو پھر یہ ساری چیزیں آسان ہو جائیں گی. اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے. آمین یا رب العالمین. فرید صاحب ہیں فیصل آباد سے لائیو کالر. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرید صاحب شکریہ آپ نے کال کی, فرمائیے کیا پوچھیں گے؟ سر میں پوچھنا چاہتا ہوں, اکثر ہم گھر میں اکٹھے ہوتے ہیں تو ہماری نا جھگڑا وغیرہ ہی رہتا ہے, بچوں کا, وائف کا, میرا. تو جدھر میں نا جاب کے لیے جاتا ہوں میرا خود ہی دل نہیں کرتا جانے کو, پتہ نہیں کیا وجہ, کوئی نہ کوئی چیز مجھے روک لیتی. اچھا جی, تو کیا جاننا چاہ رہے ہیں آپ؟ میرا دریس ہے سارا دریس نام. آواز بڑی کٹ, کچھ سمجھ لگ رہی ہے آپ کو؟ اچھا اس طرح کرتے ہیں فرید صاحب, میں ٹیم کو کہتا ہوں کہ آپ کی آواز سن کے, آپ کا کوشچن سن کے ہمیں شیئر کر دیں, پھر ہم یقیناً اس کو شامل کریں گے. آپ کے کال کرنے کا شکریہ. اشفاق صاحب ان سے کوپ اپ کر لیں آپ. جی اچھا, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی گھر میں لڑائی جھگڑا رہتا ہے, اتفاق نہیں رہتا, روزگار جہاں پہ یہ جاب کر رہے ہیں وہاں دل بھی نہیں کرتا ان کا کام پہ جانے کو, روزگار بھی نہیں رہتا. تو آئی ڈونٹ نو, آپ پلیز اس کے بارے میں بہتر بتا سکتے ہیں. ایسے سوالات کا مطلب پہلے کیا ہوتا ہے؟ جی آپ ان کا ذائچہ بنائیں, چیک کر کے بتائیں کہ رکاوٹ کہاں ہو رہی ہے. تو یہ سہولت ہمارے پاس نہیں ہے کہ ہم ایک جن بھیجیں, وہ جا کر چیک کریں کہ بھائی صاحب کو کون سی چیز ہے جو دفتر میں جانے سے روکتی ہے, کون سی چیز ہے جو گھروں میں لڑائی کا باعث بنتی ہے. تو بھائی جان گھروں میں لڑائی کا باعث تو ہم بتا رہے ہیں کہ آپس کی نفرتیں ہیں. چھوٹی چھوٹی بات کو پکڑ کے ہم ایسا پکڑ کے بیٹھتے ہیں کہ چھوڑنے کو دل ہی نہیں کرتا, ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی ہمت ہی نہیں ہے.
कैसा खूबसूरत वो मंजर होता था कि घर में एक बुजुर्ग है, सारे बच्चों का तरबियत का जिम्मेदार वो है। अगर एक बच्चा ज़्यादती कर रहा है तो वो बड़े नहीं, ताया है, दादा जान हैं, बड़े भाई हैं, उसने उसको डांट देना कि भाई क्या कर रहे हो। दूसरे सारे खामोश हैं, कोई नहीं दखल अंदाजी करता, भाई बड़ा भाई समझा रहा है ना, दादा अबू कह रहे हैं ना। अब ये चीज़ें हम छोड़ रहे हैं। ताया अबू अगर बच्चे को डांट रहे हैं तो छोटा भाई कहता है जी ये बेटा मेरा, आप कौन होते हैं इसको डांटने वाले। अगर भाई नहीं कहता तो भाभी कह देती हैं, हमारे बच्चों को डांटते हैं। तो ऐसी नफ़रतें पालते हैं, ऐसी नफ़रतें पालते हैं, फिर दूर दूर सदियों फिर एक दूसरे से मिलते भी नहीं हैं। तो फिर कहते हैं जी घरों में लड़ाई हैं। घरों में लड़ाई ख़त्म करने का वाहिद नुस्खा कि आप एक दूसरे को बर्दाश्त करें, हौसला कर लें, थोड़ी सी मोहब्बत बांटने की कोशिश करें। कोई बात नहीं, अगर बड़े से थोड़ी ज़्यादती भी हो जाए तो बर्दाश्त कर लें। अगर छोटा को तलखी कर तो बड़ा बर्दाश्त कर लें, तो मोहब्बतें बढ़ेंगी, ये ख़त्म हो जाएगा। बाकी दफ्तर को जाने को दिल क्यों नहीं करता भाईजान। काम करने वाले तो रात दिन लगे हुए हैं, करते हैं, और जो काम नहीं करना चाहते उनको दफ्तर तो क्या, उनको आप वज़ीर-ए-आज़म की सीट की तरफ भेजें तो उधर भी नहीं जाएंगे। तो ये जाएँ, घर से निकलें बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह, अल्लाह पर भरोसा करके दुआ पढ़ के निकलें, और रास्ते में जाते हुए दुरूद शरीफ पढ़ते जाएं, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, कि अल्लाह तूने तौफीक देनी है, रुकावटें भी दूर हो जाएंगी। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये रास्ते में पढ़ते हुए जाएं, दुरूद शरीफ पढ़ते हुए जाएं, अल्लाह सारी राहें आसान कर देगा इंशाअल्लाह, और दिल भी करेगा इंशाअल्लाह। आपकी इजाज़त से मैं चंद लाइनें इसमें शेयर करना चाहूँगा। मेरे भाई फरीद, जो आपने फैसलाबाद से कॉल की, मैं चाहूँगा कि यकीनन आप कोशिश कर रहे होंगे, सबसे मेन फोकस अपने रोज़गार पे कर लें, सबसे मेन फोकस अपने काम काज पे कर लें। घर में जब अनाज आएगा, थोड़ी सी आसूदगी आएगी, खुशहाली आएगी, तो आप यकीन कीजिए बहुत सारे मामलात यहाँ से भी हल हो जाएंगे। मैं दुनियावी एस्पेक्ट आपको बता रहा हूँ। जब घर में आसूदगी होती है तो फिर छोटी छोटी बातें भी आपको बड़ी नहीं लगती, और जब आसूदगी नहीं होती, खाने से तंग, पैसों से तंग, अखराजात से तंग, जिम्मेदारियों से तंग, तो फिर छोटी सी बात भी पहाड़ बन के लगती है। तो आप मर्द आदमी हैं, निकलिए, अल्लाह ताला इंशाल्लाह ज़रूर आपके लिए आसानियाँ करेंगे। इस पे फोकस करें, अल्लाह ताला की रस्सी को मजबूती से थामें, जैसे बड़ी साहब ने कहा, तो आसानियाँ होंगी। बड़ी साहब, ये भी एक एस्पेक्ट हो सकते हैं। ठीक है जी। आगे एक सवाल है बड़ी साहब, कहते हैं मेरे शौहर कहते हैं कि मैं तुम्हारे साथ तब खुश हूँ जब तुम अपने देवर, उसकी बीवी से खुश रहोगी और उनके बच्चों से बना कर रखोगी, जबकि मिजाजों के इख्तलाफ के सबब ऐसा मेरे लिए मुमकिन नहीं है। क्या मैं इस तरह से गुनहगार हो रही हूँ? इससे पहले कि आप जवाब दें, मुझे लग रहा है सीक्वेंस यही आज सारा बन रहा है गुफ्तगू का, सवालात का। आप देख लें, धड़ाधड़ एक जैसे सवाल आ रहे हैं। हाँ जी, हाँ जी। तो ये भी मसला वही हुआ ना कि मजाज भाई वो ऐसी कौन सी जामिद चीज़ है, कोई पत्थर है कि जिसको आप तोड़ नहीं सकते, जिसको आप मेल्ट नहीं कर सकते। करें भाई, जी जी, मजाज को बदलें, रिश्तेदारी को जोड़ें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि रिश्तेदारी को अल्लाह ने जिस दिन कायनात को पैदा किया ना, मखलूक को पैदा किया, तो रिश्तेदारी बेचारी उसी दिन अर्श के पाए के साथ चिमट गई कि अल्लाह लोग मुझे तोड़ेंगे। तो अल्लाह ने कहा क्या तू इस बात पर राज़ी है कि जो तुझे जोड़ेगा मैं उसको अपनी रहमतों से जोड़ लूँगा, और जो तुझे तोड़ेगा मैं अपनी रहमतों से महरूम कर दूँगा। तो रिश्तेदारी को जोड़ना ये तो अल्लाह की रहमतें और बरकतें लेने का बहुत बड़ा ज़रिया है। आमना के लाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो बंदा चाहता है कि उसके रिज़्क़ में इजाफ़ा हो, अल्लाह उसकी उम्र में बरकत डाल दे, तो उसको चाहिए कि वो सिला रहमी करे। तो ये भाई तो करीब तरीन है, उनका मुतालबा को गलत नहीं है। तो भाई के बच्चों के साथ, भाई के साथ रिश्तेदारी को जोड़ के रखना ये शरन हुक्म भी है, मतलूब भी है। और आपके खामद अगर कुछ भी ना होता तो आपके खामद आपको हुक्म दे रहे हैं तो उनके हुक्म की इत्तिबा करना भी आप पर लाजम है, फ़र्ज़ है। तो ये भी आप मानें। ठीक। तो अल्लाह ताला आसानियाँ फरमाए जी, मोहब्बतें इसी तरह बढ़ेंगी, वगरना तो फिर नफ़रतें बढ़ती हैं। यकीनन। एक कॉलर हैं और सलमान साहब हमारे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सलमान साहब, फैसलाबाद से कॉल करने का शुक्रिया। फरमाइए क्या पूछेंगे आप? सर मैं ये पूछना कि जहाँ मेरी नी वगैरह होती है या रिश्ता होता है ना, तो वहाँ से ना वो जवाब हो जाता है, कहते हैं कि आपका घर अपना नहीं है, कोई कभी कहते हैं कि आप जॉब करते हैं, कोई कहता है आपके पास बिजनेस नहीं है, कुछ ऐसे मामला चलते हैं। कुछ ऐसा है कि मेरी एक फूफो की बेटी है सर, वो ना क्या कहते हैं उसके वालिद साहब ना क्या कहते हैं बैंक में जॉब करते हैं, तो बच्ची की ना हाइट छोटी है, तो सर क्या मैं उधर शादी कर सकता हूँ
اس کے ساتھ میرا گزارا تو ٹھیک آیا ہے. تو یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ میں اس کے بچی کے ساتھ جب شادی کروں گا اس کے گھر آنا جانا ہے تو یہ تو سود کے اندر آ جاتا ہے بینک والا جو. اللہ اکبر. سلمان صاحب میں سوری آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, مجھے ساری بات آپ کی سمجھ لگی, لیکن بھٹی صاحب بہتر اس کے بارے میں جواب دیں گے. تھوڑا سا اپنے آپ کو بھی ویژن براڈ کیجئے, تھوڑی سی چیزوں کو واضح طور پہ دیکھنا شروع کیجئے اور اتنی مین میخ میں مت جائیے. زندگیوں کا جوڑ ہے, اللہ تعالیٰ نے سلسلے بنائے. اینی وے آپ کے کال کرنے کا شکریہ سر. ساری بیس آپ کو سمجھ لگ گئی ہے, پلیز بتائیے. یہی تو رکاوٹ ہے, یہی رکاوٹ ہے جی. بھائی صاحب کہتے ہیں جی جب میرے لیے رشتے آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی جاب سرکاری نہیں ہے, جی کاروبار اپنا نہیں ہے, گھر اپنا نہیں ہے. تو اسی طرح کی شرائط کی وجہ سے تو بیٹیاں گھروں میں پڑی ہیں. جی ابھی جو نیا سروے آیا تھا چند دن پہلے کہ 1 کروڑ بچیاں جن کی عمر 30 سے 35 یا 40 سال کے درمیان ہے, 35 ایئرس, ہاں, تو وہ شادی سے محروم بیٹھی ہیں. وجہ کیا ہے؟ یہی مطالبات. اور دوسری طرف بھائی صاحب نے جو بات کی ہے وہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ جی ہائٹ چھوٹی ہے, رنگت ایسی ہے, گھر میں دولت نہیں ہے, گھر وہ نہیں ہے, بینکر ہیں, سود کا کاروبار. تو یہ ساری چیزیں جب آپ اپنی شرائط کی لسٹ لمبی بنائیں گے تو پھر بھائی جان آرڈر پر ہی تیار کرانا پڑے گا رشتہ. بنا بنایا تو مشکل ملتا ہے. تو اگر یہ اپنی پھپھو کی بیٹی سے شادی کرنا چاہتے ہیں, وہ کہتے ہیں استخارہ بھی صحیح نکلا ہے. بھائی صحیح نکلنے کا کیا مطلب ہے؟ اگر آپ کا دل مطمئن ہے تو کر ڈالیں. بڑی صاحب 2-3 چیزیں وہ خود بھی مجھے لگتا ہے بہت زیادہ کین ہے چیزوں کے بعد. کین ہونا تو خیر بڑا اچھا لفظ ہے, مین میخ میں کہوں گا. ہائٹ چھوٹی ہے, یہ بھی ایک مسئلہ. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ سود کا وہ لین دین ہے جو جاب, ان میں مت پڑھیں. میں وہی تو کہہ رہا ہوں کہ جتنی شرائط کی لسٹ لمبی ہوتی جائے گی اتنا رشتہ ملنا مشکل ہوتا جائے گا. پھپھو ہے آپ کی, وہ محبت کر رہی ہیں, اور اگر آپ کو نیک سیرت بیوی مل جائے تو ہائٹ کو مت دیکھیں. اگر سیرت اچھی ہے, کردار اچھا ہے, اور پھر آپ کے رشتہ دار بھی ہیں, پھپھو ہے, تو پھپھو کے گھر شادی کر لیں اور بسم اللہ کریں اور اتنی زیادہ سوچوں میں نہ پڑیں. وگرنہ تو پھر وہ آپ کو بھی وہ کہتے ہیں جی آپ کی جاب سرکاری نہیں ہے, گھر نہیں ہے, آپ کے پاس بزنس نہیں ہے, تو پھر بیٹھے رہیں گے اسی طرح. ٹھیک, اللہ تعالیٰ آسانیاں فرمائے. آمین آمین. اشفاق صاحب ہمیں رخصت لینی ہے دونوں مہمانوں سے بھی. ٹھیک ہے جی. اس کے ساتھ ہی میں اپنے دونوں معزز مہمانوں کا بہت شکریہ ادا کروں گا. قاری محمد آصف صاحب, قاری صاحب آپ کے آنے کا بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. موجود رہے مفتی مولانا محمد اجمل بھٹی صاحب. بھٹی صاحب آپ کا ہاف شکریہ کر دیتا ہوں, پورا نہیں کرتا. کیا پلان ہے آپ کا لنچ میں ملاقات کا؟ لے جی اب میں ہاف شکریہ کروں. سر آپ کے آنے کا بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. کچھ سوالات ہم ڈسکس بھی کریں گے آف دا ریکارڈ, ہم ڈیفینیٹلی سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں آپ سے جی, کیونکہ ہماری نشست جاری رہتی ہے بھٹی صاحب سے. ہم ان سے آف دی ریکارڈ بھی سیکھتے ہیں تاکہ وہ ہماری اپنی زندگیوں میں بھی کام آئے. لے جی پروگرام جاری, ایک چھوٹا سا وقفہ ہے, اس کے بعد دوبارہ حاضر ہو رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.